बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देखें खबरगर, मैं हूँ सैयद आसिम रज़ा। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे माली साल 2024-25 का जो बजट है वो पेश कर दिया गया और उस बजट में जो अहम नुकात थे उसमें टैक्सेस की भरमार हमें नज़र आई। बहुत सारे मामलात ऐसे हैं कि जो टैक्सेस के हवाले से आवाम के लिए परेशान कुन हैं और आवाम इस बात पर बिल्कुल सही रिएक्ट कर रही है, लेकिन रिएक्शन जो है वो सिर्फ ट्विटर और फेसबुक और दीगर सोशल मीडिया एप्लीकेशन के ऊपर ही हो रहा है। कुछ मामलात में हमने देखा कि पेट्रोलियम एसोसिएशन के जो सदर थे उन्होंने भी 5 जुलाई से कहा कि जी हम हड़ताल करके पहिया जाम करेंगे। मुल्क भर का जो पेट्रोल पंप्स का स्टेशन का है उनकी बंदिश कर दिया उन्होंने। उसके अलावा हम देखें ट्रेडर्स की जानिब से, कुछ सियासी जमातों की जानिब से, सियासत अपनी जगह हमें नज़र आती है, लेकिन मुल्की मफाद की खातिर मईशत को देखते हुए अगर हम देखें तो हमें कुछ कड़वे घूंट लेने पड़ेंगे, लेकिन सिर्फ उसका जो असरात हैं वो आम आदमी या सैलरीड पर्सन पर क्यों, ये एक अहम सवाल है जिस पे ज़्यादा ऑब्जेक्शन की जा रही है। हर चीज़ में टैक्सेस बढ़ाएंगे, पेट्रोल पे लेवी बढ़ाएंगे, आप जीएसटी की रेशो बढ़ा देंगे, फिर उसके बाद हर चीज़ की मद में प्रॉपर्टी के ऊपर। लेकिन जो ग्रे एरियाज़ हैं उनको एड्रेस करने के लिए या फिर जो माफियाज़ हैं उनको टैक्स नेट में लाने के लिए 80,000 अरब का कहा जाता है कि जी ग्रे इकॉनमी या कि ब्लैक मनी जो है वो सर्कुलेट होती है, जो पैरेलल इकॉनमी है जिसको हम छुपा नहीं सकते, दुनिया को मालूम है। और यही IMF बार बार इसके बारे में दिया देता है, मुतालबा करता है कि उनको टैक्स नेट में लाएं। टैक्स नेट यानी बड़ा करें और जो जायज़ टैक्स बनता है वो दें। आप ये देखें कि ज़राअत की जो इकॉनमी है उसका 24% है पाकिस्तान, और उसमें अगर हम बात करें तो उसकी जो टैक्स कलेक्शन है वो ना होने के बराबर है। सैलरीड पर्सन जो है वो 300 अरब से ज़ायद जो है वो टैक्सेस पे कर रहे हैं। लेकिन अब ये मामला कहाँ तक जाएंगे, कैसे रुकेंगे, आवाम किस हद तक बर्दाश्त करेगी। हर चीज़ महंगी। कहा गया दादोशुमार की जानिब से कि जी 38% से 12% तक हम महंगाई को कम करके कंट्रोल कर लिया। ये हमने फिगर देखा था जब PDM की हुकूमत आई थी तब भी। लेकिन क्या ग्राउंड रियलिटीज़ में ये चीज़ें हमें नज़र आती हैं? यानी कि ज़मीनी हक़ाइक़ इससे बिल्कुल मुख्तलिफ हैं। सरन जिसे कह सकते हैं कि इसके बरक्स स्टेटमेंट्स के हवाले से जाती है। वज़ीर ख़जाना की जो एक तफसीली प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उसने जो इशारे दिए उसमें उन्होंने ख़ुद भी इस चीज़ को तस्लीम किया कि जी हाँ ज़्यादती हो रही है, लेकिन कुछ अरसे बाद मामला ठीक हो जाएगा। कुछ अरसे तक तो आप आवाम का बेड़ा गर्क कर देंगे। एक आम आदमी जो है, मतवस्त तबका जो है, जो कि सरकारी मुलाजिम नहीं है, जो कि BISP का क्वालिफाइड नहीं है, यानी कि उसके क्वालिफिकेशन पे पूरा नहीं उतरता, क्योंकि उसने अर्न करना है, अपने घर को, अपने कुंबे को रन करना है, उसी के ऊपर बोझ मजीद डाला गया। लेकिन जो पहलू सबसे अहम है, बजट सेशन जो हुआ उसमें गलम गलोच हंगामा आ रही और उसके अलावा हमने कुछ नहीं देखा। उसमें जो अपोजिशन की जमातें या जमात है उनको चाहिए था कि उसके अंदर अपनी सिफारिशात पेश करते, उसके ऊपर ऑब्जेक्शंस रेज करते, उसके अंदर आप अपनी कोई इनपुट देते, कुछ मॉक जिसे कह सकते हैं ना कि एक आप शेडो कैबिनेट बना के अपना बजट भी पेश करते। तो वो काम करना कुछ नहीं, वो कहते हैं ना खाया पिया कुछ नहीं, गिलास तोड़ा 12 ने। यानी कि आपने काम कुछ नहीं किया और नुकसान उल्टा ये किया कि आप डेफिनेटली आवाम के टैक्सेस के ऊपर ही आप इस इजलास में शरीक होते हैं। उनकी आपकी तनख्वाहें मराज जो होती हैं उसके ऊपर होती है। तो जो आपका काम है वो तो करें ना जी। आप हुकूमत तो चलें बुरी है, हुकूमत तो चलें एक ऐसा बजट ला रही है जो जालमाना है या अवाम दुश्मन बजट है, जो भी आप उसको कह लें, जो सियासी नारे इस वक्त लग रहे हैं, ये मैं नहीं कह रहा। लेकिन कोई हल निकालने के लिए सबको एक जगह जमा तो होना है। मिसाके मईशत की बात जब वज़ीर आज़म इस वक्त के अपोजिशन लीडर थे उन्होंने उस वक्त भी की थी, तो क्यों ना ये तमाम सियासी जमातें आवाम के लिए आगे आएँ और उसके बाद इस हुकूमत को अपनी सजेशंस दें। क्योंकि जब वो सजेशंस या आपकी जो सिफारिशात सामने आएंगी तो अगर हुकूमत उसको रद्द करती है तो उससे पता चलेगा कि ये जो हुकूमत है वो आवाम दोस्त फैसले नहीं कर रही। जब आप सजेशंस ही नहीं दे रहे, तजावीज़ ही नहीं दे रहे, तो आवाम के ऊपर तो आपने अपना जो आपका आवाम का हक था आपके ऊपर या आपका फ़र्ज़ था वो आप अदा नहीं कर रहे। दूसरा, जब हम हुकूमत की साइड पे आते हैं उनकी मजबूरी IMF नज़र आती है, फिर उनकी मजबूरी वो अशराफियाँ हैं जिनको उन्होंने प्रोटेक्ट करना ही करना है और उसके बारे में उनके पास कोई वाज़ेह जवाब नहीं था किसी भी प्रेस कॉन्फ्रेंस में, चाहे वो वज़ीर ख़जाना हो, चाहे हुकूमती नुमाइंदे हों, टेलीविज़न प्रोग्राम्स में भी वो कोई वाज़ेह जवाब नहीं दे पाते। बस हमने महंगाई कम कर दी, हमने ये कर दी, लेकिन ग्राउंड रियलिटीज़ में महंगाई कोई कम नहीं हुई, क्योंकि तमाम जो टैक्सेस पहले से लग चुके हैं अद्वियात के ऊपर या खाने पीने के रोज़मर्रा की अशिया के ऊपर या फिर आपकी
جتنی بھی کموڈیٹیز ہوتی ہیں وہ ویسے کا ویسے ہی ہے. پیٹرولیم مصنوعات کا بھی ڈاؤن, اس کے بعد آپ کم, جب عالمی مارکیٹ میں زیادہ ہوتی ہے تو کم نہیں کرتے, جب عالمی مارکیٹ میں زیادہ بڑھ جاتی ہے تو آپ اتنی ہی بڑھا دیتے ہیں. تو یہ تمام چیزیں آپ کی مہنگائی اور اشیاء خرد و نوش کے جو نرخ ہیں ان کے اوپر براہ راست پڑتے ہیں. تو بات وہی آتی ہے کہ ہم اپنے کام سے غافل ہیں, یعنی کہ ہم اپنے کام نہیں کر پا رہے صحیح طرح اور دوسروں کو بلیم کرتے ہیں. اسی کو نام سیاست دے دیا گیا ہے. تو جہاں تک سیاست کرنی ہے تو ملک ہوگا تو آپ سیاست کریں گے, ملک ہے تو آپ کی سیاسی جماعت بھی ہے, ملک ہے تو آپ کی سیٹ بھی ہے, ملک ہے تو آپ ایم این اے بھی ہیں, ملک ہے تو آپ سینیٹر بھی ہیں, ملک ہے تو آپ منسٹر بھی ہیں, ملک ہے تو آپ وزیر اعظم بھی ہیں. آپ اگر اس طرح کے بجٹ کے ساتھ عوام پہ بوجھ ڈالیں گے تو عوام کا ایک حد تک جو برداشت تھا وہ تو اب ختم ہو چکا, لیکن یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں نا ایڈنگ فیول ٹو دا فائر. آلریڈی ملک کی سلامتی جو ہے اس کے اوپر بہت بڑے جیسے کہہ سکتے ہیں حملوں کی ہم دیکھ رہے ہیں کہ صورت میں دہشت گرد دوبارہ سے حاوی ہوتے نظر آ رہے ہیں, جس پہ ہمارے پاک افواج کے جوان, سیکیورٹی فورسز کے لوگ اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کر رہے ہیں. تو دوسری طرف معیشت کو بہتر کرنے کے لیے آپس میں سیاسی استحکام ہمیں نظر نہیں آ رہا. آپریشن عزم استحکام کی بات کی جا رہی ہے. ڈیفینیٹلی جی, جب بھی پاکستان کے سلامتی کو خطرہ ہوتا ہے تو پاکستان کی تاریخ میں آپریشنز کیے گئے, اس پہ بھی اگر سیاست ہونا شروع ہوگی تو دونوں سائڈوں کو, میں ایک جماعت کو یا ایک حکومت کی بات صرف نہیں کروں گا, سب سیاسی جماعتوں کو, عمائدین کو, سب کو مل بیٹھ کر اس بات کو سوچنا ہوگا کہ ہمیں اس ملک کے لیے کیا کیا قربانیاں دینی ہیں. ہم نے اس ملک سے تو لیا بہت ہے, ہم بات کرتے ہیں ہمیں دیا کیا کیا. ہمیں بہت کچھ ملا, ہم بہت کچھ کھا کے, اور اس کو کہہ سکتے ہیں نا کہ اپنے بہت بڑے بڑے محل اور جائیدادیں بنا چکے ہیں, یا پھر ہم اپنے بہت بڑے بڑے کاروبار چمکا چکے ہیں, جبکہ ملک کا کاروبار جو ہے وہ بالکل ایک ڈوبتی ناؤ کی مانند نظر آتا ہے. تو یہ تمام چیزیں سوالیہ نشان پیش کرتی ہیں اور لوگوں کے ذہنوں میں یہ سوال ابھرتے ہیں کہ جی ذاتی کاروبار جو ہیں وہ چمک رہے ہیں اور حکومت جو ہے اور ملک جو ہے وہ اس کی معیشت ڈوبتی جا رہی ہے. تو ان چیزوں کی وضاحت کے لیے, ان چیزوں کے اوپر تحقیقات کے لیے سب کو سرنڈر کرنا ہوگا ایک دوسرے کے سامنے, اور ایک مفاہمت کے ساتھ آگے بڑھنا ہوگا. جو غلط ہے اس کو غلط کہنا ہوگا, جو صحیح ہے اس کو صحیح کہنا ہوگا. آئی پی پیز کی میں اکثر بات کرتا ہوں, آئی پی پیز ہمارے ملک کا سب سے بڑا بوجھ ہے, اور بات وہی ہے کہ جتنے ٹیکسز عوام پہ لگائے جا رہے ہیں اس کا مقصد یہی ہے کہ آئی ایم ایف کے ساتھ ان کا سود, اور وہ جو آپ کو, کیونکہ آئی ایم ایف نے سب سے پہلے آپ سے کہا کہ جی آپ یہ جو سرکولر ڈیٹ ہے اس کو ختم کریں, اس کو بند کریں, تو اس کو بند نہیں کیا جا رہا, ان آئی پی پی اس کو بند نہیں کیا جا رہا. سنید یہی ہے کہ وہ معاملات جو ہے 30 سال کا وہ ٹائم پورا ہو رہا ہے, تو اگر یہ حکومت ان معاہدوں کو دوبارہ سے انڈورس کر لیتی ہے یا رینیو کر لیتی ہے, پھر تو یہ حکومت عوام دوست نہ ہوئی اور اس جرم میں شریک ہے جو کہ جرم 1996 یا 97 میں کیا گیا, اور اس کے بعد یہ عذاب, یہ فرینکنسٹائن جو ہے یہ عوام پہ مسلط کیا گیا. اور ان آئی پی پی سے حساب بھی لیا جائے کہ جو انہوں نے اس عوام کا خون نچوڑا, اور دیگر ادارے جن کے سربراہان بڑی بڑی مراعات لیتے ہیں, ان کے افسران بہت کچھ مل رہا ہے ان کو, جس طرح حکومت کہہ رہی ہے ہم ادارے بھی ختم کر رہے ہیں جو بوجھ ہیں, تو اس کے اوپر جب اب فیصلہ نہیں کریں گے, صرف سیاست کریں گے, تو اس ملک کے لیے آگے معاملات سدھرتے ہوئے نظر نہیں آ رہے. پھر اپوزیشن کے حوالے سے تو بات ہو رہی ہے, لیکن اس حکومت کے سابق وزیر اعظم جو کہ ایک نئی جماعت لے کر آ رہے ہیں, انہوں نے بھی, شاید خاقان عباسی نے بھی کہا کہ یہ بجٹ مسترد کیا جاتا ہے, اور سب سے جسے کہہ سکتے ہیں کہ ناقابل قبول بجٹ, میں تھوڑے سے ڈیسنٹ الفاظ کے ساتھ اس کو بولوں گا کہ مکمل یکسر اس کو مسترد کر دیا, ظالمانہ بجٹ انہوں نے کہا ہے اس کو. اور یہ بات وہی ہے کہ عام آدمی جو کہ 70% کے ریشو سے اس ملک کی پاپولیشن کا حصہ ہے, سیلریڈ پرسن میں بات کروں گا, ان کے اوپر جتنا بوجھ ڈالا جا رہا ہے تو معاملات جو ہیں وہ ہاتھ سے نکلتے جائیں گے. تو میرا ایک دفعہ پھر یہی مقصد ہے اس پروگرام میں بات کرنے کا کہ ہمیں ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھ کر اس ملک کے لیے کام کرنے کی ضرورت ہے, نہ کہ صرف سیاست برائے سیاست, تنقید برائے تنقید. اور حکومت کی طرف سے بھی ہم یہی کہیں گے کہ جی کوشش یہی ہونی چاہیے تھی جو کہ نظر نہیں آتی, کہ کچھ عوام کو ریلیف ملنے کے لیے, ریلیف میں یہ نہیں کہوں گا کہ سبسڈیز دے دیں, آپ کم از کم مزید ٹیکسز لگانے سے پہلے سوچیں ضرور کہ جو نہیں دے رہے, جو گرے اکانومی ہے, ان اشرافیہ, اس مافیاز کو قابو کرنے کے لیے اس کے اقدامات کرتے تو آپ کی اکانومی بھی بہتر ہوتی اور عوام کو سکھ کا چین اور سکھ کا سانس بھی نصیب ہوتا. میں چاہوں گا آپ سے اجازت, اللہ نے کے بعد.